बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन और हज़रात, मेरे साथ मेरे साथी यहाँ पे मेंबरान कौमी असम्बली, सेनेट, सूबाई असम्बली, हम लोग आज यहाँ पे अडयाला जेल का जो मेन गेट है उससे 300 मीटर हम लोग शुमाल की तरफ खड़े हैं। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि अचानक हम सब के पास अदालत के ऑर्डर्स मौजूद हैं। हमारे महबूब कायद वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब पाबंद सलासल हैं इन दीवारों के पीछे, और हम जो उनके जानसार यहाँ पे खड़े हैं, अदालत के ऑर्डर्स के बावजूद हमें उनसे मुलाकात नहीं दी जा रही, और वजह कि सिक्योरिटी थ्रेट है। हम इस चीज़ की शदीद अल्फाज में इस पाबंदी की मुज़ामत करते हैं। ये टोटल एक बोगस पाबंदी की मतलब पाबंदी इन्होंने डिक्लेयर की है। इसकी ना कानून इजाज़त देता है। इस वक्त अडयाला जेल का सुपरिटेंडेंट भी यहाँ पे मौजूद नहीं है। जो असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट है उनको मैंने बुलाया कि यहाँ पे आके हमसे बात करे और बताए, और वो भाग गया। कोई स्टाफ का मेंबर सामने आने से इनकारी है। इनको हम लोग कौमी असम्बली में बुलाएंगे। हमारा इस्तकाक मजरू हुआ है, इनसे पूछताछ करेंगे। पंजाब असम्बली में हमारे जो साथी हैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के, उस पे हम लोग अडयाला जेल की जो अखराजात हैं, जो अफसरान की करप्शन है, उसकी जांच पड़ताल कराएंगे इंशाअल्लाह। उसके साथ साथ मैं ये भी कहता चलूँ कि कोर्ट के ऑर्डर्स, फैसल जावेद साहब भी यहाँ पे मौजूद हैं, इनके कोर्ट ऑर्डर्स में और बाकियों के भी वाज़ेह तौर पे ये लिखा गया है कि किसी सियासी लीडर या मेंबर को अपने कायद महबूब कायद वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से ना मिलने दिया तो गालबन 25,000 रुपये क्या जुर्माना, 25,000 रुपये जुर्माना उन्होंने आयद करना होगा जेल के हुकाम ने। इन्होंने यह पाबंदी 2 हफ्तों के लिए लगाई है। हम लोग इसको कंडेम करते हैं। जो होम सेक्रेटरी है पंजाब का, उसको शर्म आनी चाहिए। वज़ीर आला, सो कॉल्ड वज़ीर आला, गैर आइनी गैर कानूनी वज़ीर आला मरियम नवाज़ को शर्म आनी चाहिए, क्योंकि उसके वॉच के नीचे ये पाबंदी लगी है। जो नया सो कॉल्ड गैर आइनी और गैर कानूनी मुशीर दाखिला मोहसिन नकवी, जो कि कातिल है पंजाब का, उसके वॉच पे ये काम हो रहा है, उसको शर्म आनी चाहिए। सो कॉल्ड गैर आइनी और गैर कानूनी वज़ीर आज़म जो शहबाज शरीफ है, मैं फिर कहता हूँ, गैर आइनी और गैर कानूनी, उसको शर्म आनी चाहिए कि कहाँ पे गया रूल ऑफ लॉ, कहाँ पे गया मेरिट, कहाँ पे गई आइन और कानून की बालादस्ती। ये इन्होंने एक टोटल गैर आइनी सेटअप बनाया है। इसको हम लोग कंडेम करते हैं और इनको कैफर करदार तक इंशाअल्लाह ताला पहुंचाएंगे। हमारी डिमांड है कि पाकिस्तान में या आइन की बालादस्ती और अदालतों की बालादस्ती होगी तो मुल्क आगे चलेगा, वरना मुल्क आगे नहीं चल सकता। हम डिमांड करते हैं कि मेरी आज 3री बार है मैं आ रहा हूँ अपने महबूब कायद वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से मिलने, पर नहीं मिलने दिया जा रहा। हमें तशवीश है अपने लीडर के लिए, उनकी सेफ्टी के लिए। हम लोग मिलना चाहते हैं, हम लोग आंखों से देखना चाहते हैं, हम लोग डिस्कस करना चाहते हैं। सेनेट का इलेक्शन का शेड्यूल आ चुका है, पर ये करप्ट हुकूमत ये उसमें रोड़े अटका रही है कि हम लोग अपने महबूब कायद वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से सेनेट की सीटों के बारे में कोई गुफ्तगू ना कर सके। इंशाअल्लाह ताला हमारे सेनेटर्स आएंगे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंशाअल्लाह ताला जीत के दिखाएगी। बहुत शुक्रिया। अच्छा, ये बताइए कि सेनेट का इलेक्शन आ रहा है, शेड्यूल भी उसका आज का 15 तारीख से, तो क्या हिकमत अमली होगी इस दफ़ा, क्योंकि आपको एनए की जो सीटें थी मखसूस नशिस्तें वो भी आपको नहीं दी गई, तो दूसरी बातों को दे देगी, तो आप सेनेट के इलेक्शन में क्या हिकमत
بہت اچھا سوال ہے. اس سے پہلے سینٹ کے الیکشن میں بدقسمتی کے ساتھ لین دین کے بازار جو ہے مختلف جگہوں میں گرم رہا ہے, مختلف صوبائی اسمبلی میں. وہ سب یہ کوئی چھپی ڈکی بات نہیں ہے, پر الحمدللہ ہمارے ممبران جو ہیں وہ چٹان کی طرح کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ممبر صوبائی اسمبلی ہو گئے یا قومی اسمبلی ہو گئے, وہ ایک آگ کا دریا عبور کر کے آئے ہیں اور وہ عمران خان صاحب کی کال پہ لبیک کہیں گے, اور ہمارے جو نمائندہ ہوں گے سینٹ کو کے ان پہ انشاءاللہ تعالی وہ مور لگا کے ان کو کامیاب کریں گے. بہت شکریہ آپ کا. لیکن سر یہ بتائیے گا کہ ایک شوید یہ بھی ہے کہ سینٹ الیکشن تک کا انتظار کیا جا رہا ہے کہ یہ پروسیس مکمل کرنے صدارتی الیکشن میں اور پی ایم کا الیکشن صدارتی الیکشن میں اب سینٹ کے الیکشن کی طرف جا رہے ہیں. سینٹ الیکشن کے بعد کے پی میں گورنر راج جو ہے وہ لگانے کی باتیں کی جا رہی ہیں, اس کے بارے میں کیا کہیں؟ یا اس طرح کی غلطی انہوں نے کی تو وہ آگ سے یہ حکومت کھیل رہی ہوگی. ابھی ستم ظریفی پاکستان میں یہ ہے کہ صدر ہاؤس میں جسمانی طور پہ ایک مفلوج صدر کو انہوں نے غیر آئینی اور غیر قانونی طور پہ بٹھا دیا, جو کہ فنکشن کر ہی نہیں سکتا بدقسمتی سے. دوسری طرف وزارت عظمیٰ کی کرسی پہ غیر آئینی اور غیر قانونی طور پہ ایک وزیر اعظم اور اس کی کابینہ کو بٹھایا گیا ہے جن کے پاس مینڈیٹ ہی نہیں ہے, جو کہ فارم 47 کا مینڈیٹ چرا کے ادھر آئے ہیں, جو پاکستان کی عوام ان کو ریجیکٹ کر چکی ہے. اور اس کابینہ کی مثال مرکزی حکومت میں چاہے وہ پنجاب میں ہو, ان کی یہ مثال ہے 0 جمع 0 جمع 0, یعنی کہ 0 جمع 0 جمع 0 ضرب 0 تقسیم 0 کریں, اس کا جواب آپ کو 0 ہی آئے گا. ہیں ٹوٹل 0. مہنگائی کا حال دیکھ لیں, رمضان شروع ہے, ساری قوم کو پہلا روزہ مبارک. اللہ تعالیٰ آپ کی عبادات قبول فرمائیں اور آپ کے درجات بلند کریں. پر آج کے دن میں جو مہنگائی ہو رہی ہے, آپ ریٹ دیکھ لیں. اس وقت رستے سے میں بازار سے آ رہا تھا, 400 روپے کلو مرغی کا ریٹ ہے. پیاز جو تقریباً 350 روپے سے زیادہ ہو رہا تھا کلو. ابھی میں بازاروں میں یہی ریٹ دیکھ کے آ رہا تھا. ایک محنت کا شخص کس طرح گزارا کرے گا؟ اور بجلی کے ریٹ اس گرمیوں میں آپ یاد رکھیے گا 95 روپے سے لے کے 100 روپے یونٹ تک یہ بجلی پہنچے گی, اور اوپر سے لوڈ شیڈنگ ہوگی. اور اس کا موازنہ کر لیں, آج سے 2.5 سال پہلے پاکستان تحریک انصاف کے دور پہ 17 روپے یونٹ تھی بجلی. عمر ایوب صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ اب قومی اسمبلی میں ہیں, اپوزیشن کو آپ لیڈ بھی کریں گے, تو یہ بتائیں کہ آپ کا فوکس ذاتی ہے یا جو اس وقت عوام مہنگائی میں پس رہی ہے یا جو مزید ٹیکسز لگانے جا رہی ہے حکومت, آپ کا یہ پرائیورٹی ہے یا آپ کی پرائیورٹی ہے؟ بہت اچھا سوال ہے آپ کا. یہی وہ پرائیورٹی ہے, عوام ہی ہماری پرائیورٹی ہے, جس کی وجہ سے ہم نے IMF کو خط لکھا کہ یہ چور یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اور عالمی بینک کا, ایشین ڈیولپمنٹ بینک کا اور IMF کا جو قرضہ آ رہا ہے, ہمیں یہی اندیشہ ہے کہ یہ چور جو ہے اس اماؤنٹ کو, اس رقم کو ہڑپ کر جائیں گے. ان کی پیٹ میں جتنی یہ رقم ہے یہ ادھر ادھر خرد برد ہو جائے گی, اور پاکستان کی عوام جو ہے وہ اس سے محروم ہوگی, اس سے مستفید نہیں ہو سکے گی. قرضہ بھی ہمیں چڑھے گا اور فائدہ بھی نہیں ہوگا. اسی وجہ سے ہم نے کہا کہ اس پہ ایک مضبوط حکومت آنی چاہیے, جس کی قیادت وزیر اعظم عمران خان صاحب کر سکتے ہیں, جو کہ ایک ایک پائی جو ہے صحیح انداز میں پاکستان کی عوام کو وہ فائدہ اٹھا کے دے سکتے ہیں. اور ہمارا یہ کام ہوگا کہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کے اوپر کڑی نظر بھی رکھیں گے اور ان کا احتساب بھی کریں گے. IMF کو جو آپ نے خط لکھا تھا, انہوں نے جو آپ کو جواب دیا ہے وہ کوئی آپ کی توقعات کے برعکس تو نہیں ہے؟ IMF ایک عالمی ادارہ ہے اور اس کے مطابق وہ اپنا خط لکھتے جائیں گے. ہمارا کام اپنی عوام کے ساتھ جو سوشل کانٹریکٹ ہے وہ ہے, اور وہ کیا گیا وعدہ یہ ہے کہ ہم لوگ حقیقی آزادی کے لیے کام کریں گے, اور پاکستان کی عوام کی ترجمانی جن اسمبلیوں میں ہمیں منتخب کیا گیا, اور وہ پاکستان کی سب اسمبلیوں میں ہے. صرف قومی اسمبلی کی بات کروں 180 سیٹیں پاکستان تحریک انصاف کی ہیں. آپ مخصوص نشستیں اس میں کریں 245 بنتی ہیں. پنجاب میں بھی ہماری حکومت بن سکتی تھی, بلوچستان میں بھی, KP میں ہماری بن گئی ہے, اور سندھ میں بھی پیپلز پارٹی نے اور MQM نے ہمارے مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا ہے, جس کو ہم لوگ ریجیکٹ کرتے ہیں. IMF نے جو آپ کو جواب دیا ہے, کیا وہ اس بات کا نتیجہ نہیں جو آپ نے IMF کے ساتھ
साथ वायदा तोड़ा था आपकी हुकूमत ने? बिल्कुल नहीं, वो टोटल सेपरेट था, आप उसको कंपेयर कर ही नहीं सकते हैं। हमारे दौर में स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स भी हो रहे थे, हमारे दौर में पावर सेक्टर में इम्प्रूवमेंट आ रही थी, सारे सेक्टर्स में इम्प्रूवमेंट आ रही थी। इन लोगों ने आके उसका बेड़ा गर्क किया, चाहे वो PDM2 की हुकूमत हो, चाहे वो आपकी उसकी एक्सटेंशन निगरान हुकूमत हो। आप रुपए की कदर कीमत देखें, आप डीजल और पेट्रोल की कीमतें देखें, आप बिजली और गैस की कीमतें देखें, आप अफराद ज़र देखें, आप पाकिस्तान की एक बढ़ती हुई मईशत 6% के तनासब से बढ़ रही थी GDP, उसका इन्होंने बेड़ा गर्क किया और उसको ब्रेकें लगा के वो बजाय इसके कि वो बढ़े, वो सुकड़ दी गई है और इस वक्त भी सुकड़ रही है। बहुत शुक्रिया आप साथ।